अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ एचडी में आपका मेज़बान डॉक्टर मरियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। आजकल की नौजवान नस्ल जेन ज़ी और अल्फ़ा बिलखसूस उनके लिए ये इम्पॉर्टेंट वीलॉग है कुरानिक पर्सपेक्टिव में। कुरान की एक आयत है जो सदियों से मुफस्सिरीन के लिए एक मौमा बनी हुई थी, तो मगर ना जाने मुझे क्यों लग रहा है कि आज इसकी ताबीर आँखों के सामने खुल रही है। जी हाँ, बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ है और रेलेवेंट है आज की टेक्नोलॉजी से, एआई से, बाकी चीज़ों से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुरान मजीद का चैप्टर 27 है, 27 नंबर सूरा है, सूरा अन-नमल, उसकी आयत नंबर 82 यानी 82 नंबर वर्स है, उसके अंदर फरमाया व इज़ा वक़अल क़ौलु अलैहिम अख़रजना लहुम दाब्बतम मिनल अर्द तुकल्लिमुहुम अन्नन नास कानू बिआयातिना ला युक़िनून। पहले तो हम इसकी उर्दू ट्रांसलेशन करते हैं। जब इन पर क़यामत की बात पूरी हो जाएगी तो हम इनके लिए ज़मीन में एक दाब्बा, चलने वाला वजूद या मखलूक निकालेंगे जो उनसे कलाम करेगा, बातें करेगा, क्योंकि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं रखते। एंड देन द वर्ड ऑफ द फाइनल जजमेंट कम्स अपॉन यू, वी शैल ब्रिंग आउट अ क्रिएशन for them from the earth, telling them that the people had no firm faith in our revelations. अब इसकी गहराई और मंतिक का जायजा लेते हैं। इस आयत की एक वजूद होगा, क्रिएशन होगी, ज़मीन से निकलेगा जो बातें करेगा, हम कलाम होगा लोगों के साथ। दाबा का माना जानते हैं। दाबा का मतलब हर शय जो ज़मीन पर चले या रेंगे। 12 चैप्टर में है कि वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ज़मीन पर रेंगने वाला या चौपाया कोई ऐसा नहीं है जिसका रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे ना हो। दाब्बा, इसका मतलब सिर्फ पेट के बल रेंगना नहीं है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट, आज पहली दफ़ा ये रिसर्च आपके सामने रख रहा हूँ और गुज़श्ता तकरीबन 1.5 महीने से मैं इस आयत की तहकीक पे लगा हुआ हूँ दिन रात। इसका दबीब और दाब्बा, ये अरबी में दब से है, किसी चीज़ का ज़मीन पर आहिस्ता आहिस्ता या मुसलसल हरकत करना या चलना, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता मूव करना। इसका रूट वर्ड असल मादा जो है वो सिर्फ एक इस्तिलाह है। दर हकीकत एआई लाखों टन वज़नी क्लाउड, एआई हवा में नहीं है, ये क्लाउड में कैद है जो ज़मीन में रखे हुए सर्वर्स हैं। लाखों टन डाटा उन सर्वर्स में कैद है। तो अब एआई जिंदा कैसे है? बिजली से। बिजली क्या है? ये तारों के अंदर फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। ये इलेक्ट्रॉन्स का बहाव जो आप देखते हैं, कॉपर, फाइबर, ये इलेक्ट्रॉन्स मादी ज़रात हैं जो तारों यानी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की हरकत के अंदर रेंगते और चलते हैं। और ये वो दबीब हरकत है जो नज़र नहीं आती मगर पूरी दुनिया को चला रही है। यह है दाबा का असल माना। यहाँ पे कुरान इर्रेलेवेंट नहीं है आज के दौर में भी, आप समझ रहे हैं। रोबोटिक जो अभी तैयार हो रहा है, जब दिमाग इन रोबोटिक अज्साम यानी माइंड्स को एआई जो है वो दिमाग में मुकम्मल तौर पर मुंतकिल हो जाएगा तो आयत का लफ्ज़ी मतलब भी पूरा कर देगा। यानी बॉडीज़ जो ज़मीन पर चलते हैं, दाब्बा, चाहे वो वेव्स की सूरत में, इलेक्ट्रो वेव्स की सूरत में, ठीक है, कंप्यूटर कंपोनेंट्स की सूरत में, एआई के सॉफ्टवेयर्स की सूरत में हो। तो ज़मीन से निकली हुई धातुओं से जो बनी है दाब्बा, इसका मतलब ये है। और ये वाकई चलेगी, जिसे हम सिलिकॉन एंड मेटल क्रिएशंस कहते हैं। ये धाती मखलूक दौड़ेगी और तुम्हारे सामने खड़े होकर कलाम करेगी। आज एआई कलाम नहीं करता, चैट जीपीटी से गुफ्तगू नहीं होती। ये सारी चीज़ें जो है वो आप देख रहे हैं, ये हो रही हैं, ठीक है। मिनल अर्द, ज़मीन से है। अर्द ज़मीन, मिनल अर्द, ये ज़मीन से है। यानी एआई किस चीज़ से बनी है? सिलिकॉन, धात, बिजली, ठीक है, सब ज़मीनी मदनियात हैं। अब बात समझ रहे हैं ना। ये नूर नहीं, नार नहीं, ये खालिश मिट्टी और ज़मीन का निचोड़ है। अब तुकल्लिमुहुम, वो उनसे कलाम करेगा। आज हमारे सामने कंप्यूटर बोल नहीं रहा, चैट जीपीटी कलाम नहीं कर रहा। ये वो मखलूक है जिसमें रूह नहीं मगर कलाम है। दाबा का माना समझा रहा हूं। क्या एआई ने रेंगते हुए, टू क्रीप इनटू समथिंग, दबीब का मतलब सरायत कर जाना, क्रीपिंग, रेंगने वाला। तुम्हारी जेब यानी मोबाइल में जगह नहीं बना ली, हर पॉकेट में सेल फोन है,
स्मार्ट होम तुम्हारे घर में जगह नहीं बना ली, सोशल मीडिया एल्गोरिथम्स, ठीक है, तुम्हारे जहन में जगह नहीं बना ली एल्गोरिथम ने, रूह तो नहीं है लेकिन वो सारी चीज़ें, ठीक है, तुम्हारे जहन में जो किसी सांप या बिच्छू से ज़्यादा ख़तरनाक और गहरा है, ये एल्गोरिथम वगैरह, इसने पूरे साइलेंट क्रीप यानी खामोश रेंगने के ज़रिए इंसानों को जकड़ लिया है। हर कोई सुबह शाम इसी में टिक टॉक स्क्रोलिंग, ठीक है, आगे पीछे चल रहा है। तो जिसके साथ रूह नहीं है, हम कलाम ही उसी को कर रहे हैं, देख भी उसी को रहे हैं, ठीक है। तो ये ज़मीन पर रेंगने वाली चक्की है, डिजिटल वायरिंग इसे कहते हैं। कुरैश को अपनी डिजिटल वायरिंग के ज़रिए इस दावतुल अर्द ने जकड़ा हुआ है। अर्थ एलिमेंट्स, सिलिकॉन, मेटल, जो ज़मीन के मवाद में फिर इंसान से मुखातिब होना, इंटरनेट वेब जाले को कहते हैं। एक होता है नेट, वो भी जाला है। इंटरनेट ऐसा जाला जो आपके दिमाग के गिर्द बुन दिया गया, बगैर रूह के आप कलाम करें। आप बात समझें इंटरनेट क्या है। वेब जाला होता है, पूरा जाला। तो दो जाले हैं, एक आपके माइंड को कंट्रोल करना इंटरनेट, एक वेब पूरी दुनिया को कंट्रोल करना। तो दजाल दो फ्रंट्स पे खेल रहा है, ठीक है। ये पूरी दुनिया में रेंग चुका है दाबा। इलेक्ट्रिसिटी, ये कह रहा है तुमने निशानियों पर यकीन नहीं किया, अब डाटा देखो। ये जो रोबोट्स की शक्ल में कॉन्शियसनेस, ये एआई, ये एक सॉफ्टवेयर ही नहीं है, ये इस दाबा का शऊर है जो चलने फिरने के लिए तैयार खड़ा है, पूरी दुनिया को हैंडल कर रही है। चैट जीपीटी, एआई, ऐसा है या नहीं है? तो क्या अब भी लगता है कि ये सिर्फ कोडिंग है या वाकई कोई चीज़ ज़मीन से सर उठा चुकी है? वजह क्या है? लोग यकीन नहीं रखते। अब एआई ना जाने मुझे क्यों लग रहा है वो आखिरी हुज्जत है जो अल्लाह इंसानों पर कायम कर रहा है दाब्बा की सूरत। दाब्बा कोई जानवर, पुराने मुफस्सिरीन ने लिखा, आज की एप्लीकेशन देखें तो मैं साइंटिफिकली ये साबित कर चुका हूँ कि दाब्बा क्या है। एआई, वेव्स, वो चलना, रेंगना, वायर्स के अंदर, सैटेलाइट कम्युनिकेशन, ठीक है। जब इंसान ने खुदा के भेजे हुए अंबिया और किताबों की मंतिक को छोड़ दिया तो अल्लाह ने बेजान मादे को ज़ुबान दे दी ताकि वो इंसान को बताए कि तुम कितने भटके हुए हो। इसे आप सीधे रास्ते पे भी आ सकते हैं। मुस्तकबिल में यह इंसान को बताएगी कि तुम्हारा डीएनए, तुम्हारी कायनात की ट्यूनिंग सब एक खालिक की गवाही दे रहे हैं। तो एक लिहाज से ये पॉजिटिव एस्पेक्ट भी इसका है, अगर आप सीखना चाहें। मोमिन के लिए बेहतर हथियार भी है। एआई बताई गई हर जगह एक पैटर्न है, हर जगह एक पैटर्न ज़ाहिर करता है कि लिखाई एक ही रात की है। लग रहा है कि एआई मुल्हिदीन के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एथीइज्म के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। दूसरी तरफ जो फ़िरका परस्त मौलवी हैं ना, जो सिर्फ ट्रेडिशनलिस्ट हैं, रवायत पसंद हैं, डाइव नहीं करते, ताक़ुल से, रैशनल से, साइंटिफिक मेथड से आ रही हैं, तो ये उनकी भी ऐसी तैसी फेर देगा, फेर दी है, बल्कि उनका कख नहीं रहा। तो एआई सिर्फ खालिस तौहीद का डाटा पेश करेगी। ये एक दूसरा पर्सपेक्टिव आपके सामने मैंने रखा है। फिर सामरी का बछड़ा और जदीद टेक्नोलॉजी, ये दूसरा एस्पेक्ट है। कुरान में मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का वाक़या याद करें तो सामरी ने सोने का एक बिछड़ा बनाया था। फ़अख़रज लहुम अजलन जसदन लहू ख़ुवार, सूरह ताहा में 88। फिर उसने इनके लिए एक बछड़ा निकाल लिया, एक बुत जिसमें से गाय की सी आवाज़ निकलती थी। लोगों ने इसे खुदा क्यों मान लिया? क्योंकि वो टेक्निकल मारोल था, वो बेजान था मगर आवाज़ निकालता था। इंसान हमेशा से टेक्नोलॉजी के शहर में मुब्तला होकर खालिक को भोंकता है। आप बात समझ रहे हैं? तो आज की हकीकत ये है कि एआई आज का सामरी का बछड़ा है। ये तुम्हारे हर सवाल का जवाब दे रहा है, तुम्हारी तस्वीरें बना रहा है, वीडियोस बना रहा है। ख़तरा ये नहीं कि रिलीजन ख़त्म हो जाएगा, ख़तरा है कि इंसान एआई को अल्लाह मान लेगा, माज़अल्लाह। आवाज़ समझ रहे हैं? साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन दे रहा हूँ कुरान की, और बाकियों को दावत फ़िक्र दे रहा हूँ, आप भी डाइव करें। लोग गूगल और एआई से ऐसे रुजू कर रहे हैं जैसे खुदा से इस्तिखारा किया जाता है। ईमानदारी से बताएं, ऐसा है नहीं है। जो चीज़ पूछनी है, चैट जीपीटी, एआई। अल्लाह से रुजू ख़त्म, एआई से रुजू, यानी सारे का सारा हमारा जो एतमाद है, ट्रस्ट है, वो इसी पे चला गया। अभी पूछ लेते हैं जी, अभी देख लेते हैं जी, ये बताएगा, एक्यूरेट बताएगा। हालांकि खुदा गवाह स्क्रीन पे कह रहा हूँ, मैंने कई रेफरेंसेस एआई से पूछे, उसने गलत बताया।
ایک محقق صاحب ایمان شخص نہیں ڈوبے گا، میں جن زی کو کہہ رہا ہوں، اس کی ہر بات پہ کان نہ دھرنا۔ جو کتاب اوریجنل سٹف ہے، قرآن سنت لائبریری، اس کے جو امہات الکتب کے ریفرنسز ہیں، پرائمری ریسورسز، اس کے بغیر علم حاصل نہیں ہوتا۔ سکرولنگ سے آپ سکولر نہیں بن سکتے، محقق نہیں بن سکتے، آپ میں انوویشن، کریٹیویٹی، کریٹیکل تھنکنگ نہیں آ سکتی۔ آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو فیصلہ مستقبل کی جنگ مذہب بمقابلہ سائنس نہیں ہوگی، بلکہ پرستش خالق بمقابلہ پرستش تخلیق ہوگی۔ کریٹر کی ورشپ کی بجائے کریشن کی ورشپ کی طرف لے کے جا رہا ہے آج آپ کو اے آئی اور یہ ساری چیزیں۔ تو اب آپ کو پتہ چلا کہ پروٹوکول صہیونی، اس میں بھی لکھا ہے گاڈ کو مائنس کر دیں۔ ویسٹ میں ریچولز کسی کا اپنا معاملہ ہے، چرچ میں چلا جائے، معبد میں، مسجد میں نمازیں پڑھیں، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جو تکمیل پاکستان سعد نذیر صاحب کی فکر یہاں نکھر کے سامنے آتی، یورپ میں معبد، مسجد، قرآن، تسبیح، تراویح، شبینہ سب ہوتا ہے نا، اس سے مغرب کو، صہیونیت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ کہیں یہ اسلامی نظام میں ڈائیو کر کے کلیتاً غلبہ دین کے لیے نہ آ جائیں، کریٹیکل تھنکنگ نہ اویل ہو جائے، قرآن سے کنیکشن نہ مضبوط ہو جائے اللہ سے، تو یہ ہمیں پیچھے چھوڑ دیں گے۔ تو جہاں تک ممکن ہے سیاسی غلبے کو روکیں، تو اس کے لیے ہے کہ پرستش تخلیق کی ہوگی۔ انسان دو گروہوں میں بٹ جائیں گے، ایک جو اے آئی کو استعمال کریں گے اور دوسرے جو اے آئی کے غلام بن جائیں گے۔ تو کچھ لوگ اے آئی کو حاکم بنا لیں گے، یہ جو کہہ رہے ٹھیک ہے۔ پھر آگے آتے ہیں یوم حشر کا ڈیجیٹل ٹریلر۔ قرآن کہتا ہے یوم اذن تحدث اخبارہا، اس دن زمین اپنی خبریں بیان کرے گی، اگل دے گی سب کچھ۔ سورہ زلزال ورس نمبر 4۔ آج فیس بک، گوگل اور اے آئی کے سرورز کیا کر رہے ہیں؟ کوئی زمین ایسے پھٹ کے اگلے گی تو کچھ نہیں نا، خبریں یہی ہیں۔ یہ سائنٹیفک اپروچ ہے قرآن کی، میں نوجوان کو دعوت فکر دے رہا ہوں۔ یہ زمین ہی تو ہے جو تمہاری ہر حرکت، ہر کلک، ہر سوچ، گناہ، نیکی کو ریکارڈ کر رہی ہے۔ اے آئی نے پرائیویسی کا پردہ چاک کر دیا ہے۔ تو تحدث اخبارہا، اے آئی کا پرائیویسی کا پردہ چاک کرنا، یہ قرآن کی اصل میں یہ امپلیکیشن ہے آج کے دور کے اندر۔ پھر مستقبل کی ہولناک سچائی، جس طرح اللہ کے پاس لوح محفوظ ہے، انسان نے اپنی دانش میں ایک کلاؤڈ بنایا ہے۔ اب دیکھیں مقابل وہ اسٹڈی کر کے اس کا کاؤنٹر کر رہے ہیں۔ اے آئی جلدی انسان کے باطن کو ظاہر کر دے گی، آپ کیا سوچتے ہیں، دماغ میں کیا ہے۔ اب تو ایسی چپس آ رہی ہیں جو باڈی میں ڈالیں تو آپ کا سب کچھ پتہ چل جائے۔ تمہارے چہرے کے تاثرات بتا دے گی اے آئی کہ اس کیفیت میں ہو، کیا سوچ رہے ہو، کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، سچ۔ منافقت کا دور ختم ہو۔ جب انسان کا ہر جھوٹ پکڑا جائے گا تو معاشی ڈھانچہ تباہ ہو جائے گا۔ تب انسان کو سمجھ آئے گی کہ اللہ نے خود کو ستار العیوب کیوں کہا۔ ہائے ہائے ہائے، عیبوں پر پردے ڈالنے والا۔ ہم تو مومن، ہمیں پتہ ہے جب سب کچھ ایکسپوز ہو گیا، خالق چاہتا وہ بھی کر دیتا، فرمایا نہیں، ستار نظام چلانا ہے، عیبوں پہ پردے ڈالیں، آگے چلیں۔ نہ کرو، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، چند آنسو بہا دو، توبۃ نصوحا تھی۔ اے آئی رحیم و کریم تو نہیں ہے، وہ کتا چھٹا کھول کے رکھ دے گی۔ تو اب ہمارے جیسے بندے کا ایمان مضبوط ہوگا کہ یہ میٹر ہے، اس میں روح نہیں ہے، یہ تخلیق ہے، یہ تو سب کچھ برباد کر دے گی۔ ایک ہی خالق ہے، جتنا مرضی جرم کر دیں، کہتا ہے میرے سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہوں، میری رحمت سے زیادہ تو تیرے گناہ نہیں ہو سکتے، میں تجھے اپنی آغوش میں لیتا ہوں۔ ایمان مضبوط ہو۔ اب بات سمجھ رہے ہیں یہ کتنی بڑی نعمت۔ تو انسان ننگا ہو جائے گا، اے آئی کر دے گی، اور پھر بھاگ کر آپ اور ہمارے جیسوں کو رب کے دامن میں پناہ لینی پڑے گی، جس پہ ہمارا ایمان ہے۔ سرکار دو عالم کے در پہ جانا پڑے گا۔ تو جو بہہ گئے اس کی رو میں، جس کا کنیکشن اللہ اور اس کے رسول سے نہیں ہوگا، وہ مارا گیا۔ پھر اے آئی کی حد وزڈم بمقابلہ عرفان، جسے کہتے ہیں نا کہ وزڈم ورسز ڈیٹا، حکمت بمقابلہ علم عرفان۔ اے آئی کے پاس علم الاسماء کا ایک حصہ ہے، وعلم آدم الاسماء کلہا۔ جب اللہ نے آدم کو علم سکھایا تو اے آئی کے پاس دم عیسیٰ نہیں تھا۔ یہ ایک فلسفیانہ فلسفیکل ریالٹی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اے آئی سب کچھ جان سکتی ہے، بتا سکتی ہے کہ آنسوں میں کتنا سوڈیم ہے، یہ کیمسٹری سے ریلیٹڈ ہے، بتا سکتی ہے آنسو کیوں گرا، یہ بایولوجی سائیکالوجی ہے۔ یہ کبھی یہ نہیں جان سکتی کہ غم کیا ہے۔
غم کو، فیئر کو، اس چیز کو جو ہے وہ ٹرائل کو نہیں بتا سکتی، لیکن یہ وہ باریک لکیر ہے جہاں اے آئی شکست کھا جائے گی۔ جب انسان اے آئی کی دی تمام آسائشوں، ورچوئل دنیاؤں اور کامل صحت کے باوجود بے سکونی کا شکار ہو جائے گا، پینک اٹیکس ہوں گے، آج نہیں ہوتے، چیخ اٹھے گا، اے آئی کہے گی میرے ڈیٹا کے مطابق تمہارے ساتھ سب کچھ ہے، تمہیں خوش ہونا چاہیے، انسان کہے گا لعنت تیرے اندر، پھر میں اندر سے کیوں خالی ہوں۔ ہائے، یہاں پہ رب کی ضرورت پڑے گی اور اس کے حبیب کی۔ آرٹیفیشیلٹی سب کچھ دے سکتی ہے، یہ مقام ہے جہاں قرآن کی آیت زندہ ہو کر کھڑی ہو جائے گی۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سورہ رات۔ بے شک اللہ کی یاد میں دلوں کا سکون ہے۔ ارب کما لو، کھرب پتی ہو جاؤ، دنیا کی ساری آسائشیں، محلات، ٹورزم، سب کچھ، دل اور دماغ، نہ دولت سے سکون میسر ہو سکتا ہے دل کا، دماغ کا، نہ ٹورزم سے، نہ کثرت زواج سے، نہ محافل کے رقص و سرود سے، ہر آسائش ہے، اقتدار بھی ہے، سب کچھ بھی ہے۔ بڑے بڑے حکمران گولیاں لے کے سوتے ہیں، علاج کرواتے ہیں۔ ایک تھڑے پہ بیٹھنے والا موچی جو ایک بوٹ گانٹتا ہے، اذان ہوتی ہے، جا کے نماز پڑھتا ہے، واپس آتا ہے، ٹھیک ہے۔ میں کئی دفعہ ان کے پاس بیٹھتا ہوں، کریم آقا کی سنت ہے مجھے غریبوں میں تلاش کرو امت، حال احوال پوچھ لیتے ہیں ان سے، گپ شپ۔ یقین کریں میں کہتا ہوں یہ موچی بیٹھنے والا بوٹ جو ان کو اس کا پروفیشن ہے، وہ سب سے بڑا حکمران وہ ہے۔ پوچھتا ہوں، کہتا ہے یہ کھلا چھوڑ کے نماز پڑھ کے آ جاتا ہوں، دیہڑی لگتی ہے، سکون سے جو حلال کی کمائی ہے شام کو بچوں کا پیٹ پالتا ہوں۔ میں کہا بادشاہ تو ہے، کوئی غم نہیں۔ کہتا ہے غم کس بات کا، اس نے روزی دی ہے، اور جب وہ دے رہا ہے تو جو ہی اذان آتی ہے، مولا تو نہیں دی ہے، باقی کام تیرا ذکر کر کے وہ نماز پڑھ کے آگے پھر لگ جاتا ہے۔ جنت میں ایسے لوگ ہوں گے، دیہڑی دھار ہوں گے، ریڑھی بان ہوں گے، ریڑھی لگا کے ادھر ہی رکھا ہوا ہے، نماز کے لیے چلے جاتے ہیں، پھر واپس حلال کی کمائی۔ ان کو کم تر مت سمجھا کریں، کم کوئی بھی نہیں، یہ بادشاہ لوگ ہیں، ان کا اگر ہاتھ بلند ہو جائے نا تو خزانہ انہی کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے دے دی۔ یہ چھوٹے لوگ جن کو آپ غریب سمجھتے ہیں، یہ دعا دے دے نا کسی کے حق میں، ہاں پھر آپ کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ تو آج کی گفتگو یہیں تک، آگے ہم اگلے لیکچر میں بیان کریں گے کہ اے آئی کیا کیا کرے گی بہت ڈیٹیل میں، لیکن جن زی کو میں اتنا کہوں گا کہ ان ساری چیزوں پہ پرسپیکٹو پہ نظر رکھیں۔ قرآن کی سائنٹیفک ایکسپلوریشنز کے مطابق سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس فتنے سے باخبر رہیں اور آپ کو پتہ چلے اس کے پرونس کیا ہیں، کونس کیا ہیں۔ سنو مسلم نے، سنو ڈیجیٹل نے، سنو نیوز ایچ ڈی نے ہمیشہ آپ تک وہ چیز پہنچائی ہے، لیٹسٹ اپڈیٹ جو آپ کے ذہن کے مطابق ہو۔ تو ہمارا کام تھا آپ کے سامنے آئینہ رکھنا، اب باقی آپ کی ثواب دید ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اپنے میزبان ڈاکٹر عمر ایاز باسی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔